नाज़रीन, ड्रामा सीरियल मायरी में फाखिर कहता है बेड पर पड़ी हो, बीमार हो, मगर फाखिर पर रोब डालना मत भूलना। एनी फाखिर की आंखों में आंखें डालती है, हाँ तो क्यों ना डालूं। इस हाल को पहुंची हूं तो तुम्हारी वजह से ही पहुंची हूं। तुम नाम के शौहर हो, बस कोई एक फर्ज भी सही से नहीं निभाया। बीवी को नहीं संभाल सकते तो कम से कम अपनी बेटी को ही संभाल लो फाखिर, वो तो तुम्हारा अपना खून है। फाखिर कहता है संभाल तो रहा हूं यार, जब तुम बेहोश थी तो अनाया को मैंने ही संभाला था, बहुत तंग करती थी। वैसे तुम कह सही रही हो, सॉरी, मैं तो एक दो रात में ही तंग आ गया हूं, और तुमने तो हमेशा ही उसका ख्याल रखा है। मैं अब कोशिश करूंगा कि तुम्हें मेरी वजह से कम कोई तकलीफ ना हो। एनी कहती अब पता लगा तुम वाकई मेरे शोहर हो। वैसे अनाया को संभालने पर तुम्हारा शुक्रिया। एनी मुस्कुराती है। राहिला और हबीब हॉस्पिटल से घर आ रहे होते हैं। राहिला बहुत खुश हो रही थी। अचानक से हबीब को कहते हैं गाड़ी रोकें हबीब। हबीब गाड़ी रोकता है। क्या हुआ, अचानक गाड़ी क्यों रुकवाई। राहिला कहती है वो खुशी की खबर है, सामने मिठाई की दुकान है, मिठाई ले लीजिए ना, हम सबका मुंह मीठा करवाएंगे। हबीब कहता है हाँ मैं ले लेता हूँ, खुशी की बात है। हबीब मिठाई लेकर घर आता है। हबीब साइका और आयशा को कहता है मिठाई खाइए, मुबारक हो आप लोगों को। साइका कहती है किस बात की है हबीब। हबीब कहता है राहिला माँ बनने वाली है। आयशा कहती है हबीब कुछ तो अकल कीजिए, आप बेटियों और नवासी वाले हैं। राहिला कहती है तो क्या हुआ, बेटा तो नहीं है ना। बेटे की खातिर ही तो इंसान दूसरी शादी करता है। हर किसी की ख्वाहिश होती है उसका वारिस हो, उसका नाम चले। आयशा कहती है इस चीज की क्या गारंटी है कि बेटा ही पैदा होगा। राहिला कहती है देख लेना बेटा ही होगा। जो खुशी तुम हबीब को नहीं दे सकी वो मैं दूंगी। राहिला टेबल पर पड़ी हुई मिठाई उठा लेती है। राहिला कहती है देख रहे हैं हबीब, किसी को भी मेरे मां बनने की खबर पर खुशी नहीं हुई, कोई खुश नहीं है। आयशा ने तो हद ही कर दी, वो तो चाहती ही नहीं कि तुम्हारा वारिस हो, तुम्हारा नाम चले। हबीब कहता है मैं सबको देख लूंगा, तुम अपना दिल छोटा मत करो। राहिला का मूड खूब खराब हो रहा था। दूसरी तरफ फहमी को भी समीना पर बहुत गुस्सा आ रहा था, क्योंकि समीना छोटी उम्र में शादी की मुखालिफ है, और फहमी समझती है कि समीना उसकी बेटी की शादी की राह में सबसे बड़ी रुकावट है। एनी और आयशा को फहमी कहती है एनी आज जिस हाल से गुजर रही है सब समीना भाभी की वजह से हुआ है। बेचारी पर पूरे घर का बोझ डाल दिया, मुझे लगता नहीं था कि समीना भाभी ऐसी सांस निकलेंगी। बेचारी एनी, पता नहीं अब चारपाई से उठेगी भी या नहीं। आयशा कहती है फहमी ऐसा तो ना कहो, मेरी बच्ची ठीक हो जाएगी, मुझे अल्लाह से पूरी उम्मीद है। फहमी कहती है अल्लाह से ही उम्मीद रखना, वरना इस घर के बंदों से तो कोई उम्मीद है ही नहीं। एनी कहती है नहीं फहमी बूपो, बड़ी अम्मी बहुत अच्छी हैं, मेरी बहुत फिक्र करती हैं, मुझे हमेशा कहती रही कि अपनी डाइट का ख्याल रखो, बस मुझसे ही कोताही हो गई। फहमी दिल ही दिल में बुड़बुड़ा रही थी, दोनों माँ बेटियां समीना भाभी की चमचियां बनी हुई हैं, मजाल है जो उसके खिलाफ कोई बात भी सुन ले। फहमी गुस्से से उठकर चली जाती है। भलाई का तो जमाना ही नहीं है। फहमी को हबीब मिलता है। हबीब कहता है फहमी तुम मुझे मुबारकबाद नहीं दोगी। फहमी कहती है किस बात की हबीब। हबीब कहता है राहिला मां बनने वाली है और तुम फूफो। फहमी खामोश रहती है। हबीब कहता है फहमी मैं देख रहा हूं कुछ अरसे से तुम भी मुझसे दूर हो, तुम पर भी इन सब का साया तो नहीं पड़ गया। फहमी कहती है हबीब मुझे भी तुमसे ये उम्मीद नहीं थी, मैंने कितना तुम्हारा साथ दिया, मगर मेरे मुश्किल वक्त में तुम काम ना आए, बल्कि यहां से जाने का कहते रहे। तुम्हारे साथ घर वाले सही कर रहे हैं, तुम हो ही इसी काबिल, लालची कहेंगे। हबीब कहता है लो एक और वोट कम हो गया। राहिला बहुत गुस्से में थी। फैजा खाना लेकर आती है। राहिला गुस्से से वापस कर देती है ले जाओ इसे, मैं नहीं खाऊंगी, तुम्हारी माँ ने इसमें जरूर जहर मिलाया होगा, वो क्यों चाहेगी कि मैं मां बनूं। फायजा ट्रे को लेकर वापस आ जाती है। आयशा कहती है तुम ट्रे वापस क्यों लेकर आई हो। फायजा कहती है राहिला आंटी ने ट्रे वापस भिजवा दी है, कहने लगी कि इसमें जहर है। आयशा कहती है वो जरूर इस घर में फसाद करवाना चाहती है ताकि हबीब मुझे तलाक दे दे। आयशा समीना के पास जाती है। समीना को बताती है भाभी वो राहिला ने खाना खाने से इनकार कर दिया है। समीना कहती है वो क्यों भाई, उसे क्या तकलीफ हुई है। आयशा कहती है भाभी उसका दिमाग खराब हो गया है, फसाद मचाकर रहेगी। समीना कहती है अच्छा ठीक है तुम जाओ, कब तक नहीं खाएगी। राहिला का भूख से हाल खराब था। राहिला कहती है हबीब भूख से मेरी जान निकली जा रही है। हबीब कहता है क्या मतलब है तुमने खाना नहीं खाया।
راہیلہ کہتی ہے کون ہے جو یہاں میرا خیال رکھے گا؟ جب سے میرے ماں بننے کی خبر سنی ہے کوئی مجھ سے کھانے کا پوچھ ہی نہیں رہا۔ مجھے تو لگتا ہے یہ سب میرے بچے کے دشمن ہیں، پتہ نہیں وہ اس دنیا میں آئے گا بھی یا نہیں۔ حبیب کہتا ہے یہ تم کیسی باتیں کر رہی ہو؟ میں ابھی جا کر عائشہ کا دماغ ٹھکانے لگاتا ہوں۔ سمینہ حبیب کو بلاتی ہے، حبیب تمہاری بیوی ہم پر شک کرنے لگی ہے کہ ہم اس کے کھانے میں زہر ملائیں گے۔ حبیب کہتا ہے یہ کس نے کہا ہے بھابھی آپ کو؟ سمینہ کہتی ہے فائزہ صبح راہیلہ کے کمرے میں کھانے کی ٹرے لے کر گئی تھی، مگر تمہاری بیوی نے یہ کہہ کر واپس کر دی کہ اس میں زہر ہے۔ سنو حبیب، اسے سمجھا دو، نخرے نہیں چلیں گے، وہ بھی وہی کھائے گی جو سب کھاتے ہیں۔ وہ کوئی نرالی ماں بننے والی نہیں ہے، کل اینی بھی ماں بنی تھی، گھر کے سارے کام کاج کرتی تھی، اور تمہاری بیوی کو تو ہر چیز پکی پکائی ملتی ہے۔ اگر اسے اپنی جان کی زیادہ ہی فکر ہے تو اسے کہہ دو کہ وہ اپنے لیے اور تمہارے لیے خود کھانا بنائے۔ حبیب کے 14 طبق روشن ہو جاتے ہیں۔ حبیب عائشہ کے پاس جاتا ہے، میں سب دیکھ رہا ہوں، جب سے تمہیں پتہ لگا ہے کہ راہیلہ ماں بننے والی ہے تو تم سے برداشت نہیں ہو رہا۔ بڑی بھابھی کی چمچی بنی پھرتی ہو، تمہارا دماغ ٹھکانے لگاتا ہوں۔ ایک دن آئے گا کہ میں تمہیں طلاق دے کر گھر سے نکال دوں گا، سمجھی تم؟ راہیلہ میری بیوی ہے، اس کا خیال رکھنا تمہاری ذمہ داری ہے، اور یہ میرا حکم ہے۔ عائشہ کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں۔ سمینہ پوچھتی ہے کیا ہوا، کیوں رو رہی ہو تم؟ عائشہ کہتی ہے میری قسمت میں ہی رونا ہے بھابھی۔ حبیب دھمکی دے کر گیا ہے، اگر میں نے اس مہارانی کا خیال نہیں رکھا تو وہ مجھے طلاق دے کر اس گھر سے نکال دے گا۔ سمینہ کہتی ہے حبیب کا دماغ خراب ہو گیا ہے، کس کی جرت ہے جو تم کو اس گھر سے نکال دے؟ سمینہ حبیب کو بلاتی ہے، حبیب تم نے عائشہ کو طلاق کی دھمکی دی ہے؟ حبیب کہتا ہے ہاں بھابھی، عائشہ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، اگر اس نے اپنے آپ کو ٹھیک نہیں کیا تو میرے لیے اسے طلاق دینا چھوٹی سی بات ہے۔ سمینہ کہتی ہے ہاں تمہارے لیے طلاق واقعی چھوٹی سی بات ہے، گھر سے نکالنے کی دھمکی دینے سے پہلے 100 بار سوچ لینا کہ یہ گھر تمہارا ہے بھی کہ نہیں۔ یہ سن کر حبیب کے پیروں کے نیچے سے زمین ہی نکل جاتی ہے اور حبیب کا دماغ ٹھکانے آ جاتا ہے، اور دبے قدموں حبیب آگے سرک جاتا ہے اور کہتا ہے سمجھ گیا بھابھی، یہ گھر آپ کا ہے، آپ کی مرضی، جس کو رکھیں یا نکال دیں، میں کون ہوتا ہوں کسی کو گھر سے نکالنے کی دھمکی دینے والا۔ سمینہ بھی کہتی ہے مجھے خوشی ہوئی حبیب کہ تم بات کو سمجھنے لگے ہو۔ ناظرین، اولاد کے معاملے میں غرور نہیں کرنا چاہیے، اللہ کی دین ہے، کیا بیٹے اور کیا بیٹیاں، اور سب سے بڑھ کر بیٹیاں تو رحمت ہوتی ہیں اور بیٹے نعمت۔ رحمتوں کا حساب نہیں لیا جائے گا مگر نعمتوں کا حساب دینا ہوگا۔ پھل ہمیشہ جھکے ہوئے درخت کو ہی لگتا ہے اور اس کی چھاؤں میں بھی لوگ بیٹھتے ہیں، اور جو درخت جھکے ہوئے نہیں ہوتے وہ جلانے کے کام آتے ہیں اور نہ ان کی کوئی خاص چھاؤں ہوتی ہے۔ اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں۔ آج کی ویڈیو میں اتنا ہی، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ویڈیو کو لائک کر دیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا کر آل پر کلک کر دیں تاکہ آپ کو میری نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن فوراً مل سکے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ